बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर देंगे जी सांगड़ थाना मंगली की हदूद से, जहाँ पर SHO की जुल्म और ज़्यादतियों के खिलाफ एहतजाज किया गया। वारिस अली रेहान की रिपोर्ट के मुताबिक मंगली थाना की हदूद के शेख बरादरी के SHO जाबिर लाहौरी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। चक नंबर 61 की शेख बरादरी के SHO मंगली जाबिर लाहौरी के जुल्म के खिलाफ अवामी प्रेस क्लब सांगड़ पहुँच कर कहा कि जाबिर लाहौरी आए रोज हमें हिरासत करता है। इससे कबल मेरे भाई को थाने बुलाकर चालान किया, झूठे मुकदमे में इसे मुअज़्ज़ज़ अदालत ने बरी कर दिया और फिर रात 3 बजे वो पुलिस एहलकारों को अपने साथ लेकर आए और कुछ लोग पुलिस की वर्दी में और कुछ सिविल ड्रेस में थे, जिनमें जाबिर लाहौरी है, सैयद ताज हट, मुंशी राशिद अली, तौफीक खटक, उस्मान खटक, फरीद चांजू और दीगर 25 नामालूम अफराद ने बगैर किसी मुकदमा के हमारे घर पर हमला करके बाउंड्री वॉल का तकद्दुस पामाल किया। जेवरात 1 लाख रुपए, सोलर सिस्टम और 10 बेड्स और एक लाइसेंसी बंदूक 50 कारतूस उठाकर ले गए। हमने सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर की। SHO मंगली जाबिर लाहौरी हमें दहशतगर्दी के झूठे मुकदमात में फंसाने की धमकियां दे रहा है। वज़ीर आला सिंध, IG सिंध और DIG शहीद बिन नसीराबाद SSP सांगड़ से अपील है कि इंसाफ फराहम किया जाए। अब आपको बता रहे हैं जी सांगड़ से, जहां पर खवातीन और बच्चों के लिए तफरीक के लिए कोई भी इक़दाम नहीं किए गए। वारिस अली रेहान की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ जिला तेल और गैस की दौलत के साथ ज़राअत की दौलत से भी माला माल है, मगर सांगड़ की आवाम के लिए किसी भी सियासी या सरकारी शख्सियत ने कभी भी बच्चों और खवातीन की तफरीक के लिए इक़दाम नहीं किए। तो दूसरी जारी में इंसानी हुकूक के नाम पर काम करने वाली शख्सियत गुलाम कादिर हर साल की तरह इस साल भी मेलों में काम करने वालों के ताउन से सांगड़ स्टेडियम में 15 रोज़ा नुमाइशी मेले का नाम देकर बच्चों और खवातीन से एंट्री फीस 85 रुपए वसूल करने में मसरूफ। जिले इंतजामिया की जानिब से इनको बच्चों और खवातीन से एंट्री फीस के नाम पर लाखों रुपए लूटने के लिए भारी पुलिस की नफर भी तैनात की गई है, जबकि बल्कि और दीगर इदारों से दीगर सहूलियात हासिल कर रखी हैं। मीना बाजार में किसी भी तरह का कोई स्टॉल नहीं। मेले में लगने वाले चंद स्टॉल जिनके तमाम इंतजामात और अखराजात मेले की इंतजामिया की जानिब से किए गए, मगर इंसानी हुकूक के नाम पर काम करने लगी शख्सियत गुलाम कादिर इंतजामिया से वसूल कर रहे हैं। सांगड़ की आवाम ने इंतजामिया से दरख्वास्त की कि बच्चों और खवातीन की मेले में एंट्री फ्री की जाए, जबकि इंसानी हुकूक के इदारे भी इंसानी हुकूक के नाम पर लूट मार की रिपोर्ट तलब करें। अफसोसनाक खबर आपको दे रही है सियालकोट से, जहां पर दरिया शनाब में 2 नौजवान डूब गए। उस्मान गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक खासा गांव नजद बंगला चौक एयरपोर्ट रोड से दरिया शनाब में 2 नौजवान डूब गए। मकई तोड़ने वाले 5 मजदूर नौजवान नहाने के लिए गए, जिनमें से 2 नौजवान डूब गए। दोनों नौजवान 25 साल नदीम जो कि बहावल नगर और 18 साल अल्ताफ तांबला मंडी फैसलाबाद से थे, दरिया में नहाते हुए डूब गए। रेस्क्यू 1122 ने दोनों की लाशों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया, जो कि डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल की जेर निगरानी जारी है, जबकि पुलिस को भी तलाश कर दी गई। ताहाल दोनों नौजवानों की लाशें अभी तक नहीं मिल सकी। खबर आपको दे रहे हैं जब कोहाट से, जहां पर म्यूनिसिपल कमेटी का काम अब ट्रैफिक पुलिस वाले करने लगे। इसार अली मंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक पुराना जेल रोड पर गैर कानूनी तजावुजात, अवामी शिकायत पर ट्रैफिक इंचार्ज फहीम मंगिश और एडिशनल इंचार्ज सरबजान ने डंडा उठा लिया। ट्रैफिक पुलिस का बड़ा ऑपरेशन जेल रोड हाईवे का मंजर पेश करने लगा, लेकिन बदकिस्मती से जब ट्रैफिक पुलिस की ड्यूटी खत्म होती है तो वहीं तजावुजात दोबारा कायम हो जाती हैं। इनका मुस्तकिल हल तलाश करने के लिए जिला इंतजामिया और तहसील म्युनिसिपल अमला की ताउन की जरूरत है। वाज़ह रहे ये काम ट्रैफिक पुलिस का नहीं, मुताल्लिका महकमा संजीदगी से नोटिस लें। अवामी समाजी हलकों की जानिब से ट्रैफिक TO शाहिद इमरान और खासकर इंचार्ज फहीम मंगिश और एडिशनल इंचार्ज अरबजान को खराज तहसीन भी पेश किया गया। अब आपको बता रहे हैं कि साबिक वफाकी वजीर कानून और इंसाफ की मोहम्मद सलमान शाह की रहायश का बरामद हुई है। एसार अली मंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक सईद इफ्तिखार हुसैन गिलानी की मोहम्मद सलमान शाह की रहायश का ख्वाजाबाद कोहाट आमद हुई। करीबी दोस्त अजीजुल्लाह सफीर मोहम्मद सरदार समेत सदाए कोहाट चेयरमैन मलिक दिलावर खान, एहतशाम बंगिश, मोहम्मद शाकिर, प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन चाय ठेकेदार फिर मुजाहिद, ताजुर रहमान, शेर अहमद खान, रहमतुल्लाह, मुसाफिर गुलर, दीगर ताजर मशरान से भी मुलाकातें की। इफ्तिखार गिलानी का कहना था कि 45 साल सियासत की मुझे ये एहसास हासिल है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कबीना का हिस्सा था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ काम करने का मौका मिला। 73 के आयन साजी में भी हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि अब सियासत शरीफ आदमी का काम नहीं रहा। कुछ लोगों ने अगर मुल्क की सियासत को बरहन ना कर दिया तो इनका कहना था कि गुज़िश्ता 10 साल के इक़्तिदार ने पाकिस्तान को नाक़ाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया, जिसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं। अब आपको बुलेटिन में खबर दे रहे हैं जी कंबर जिला से, जहां पर बिगन टाउन यूटिलिटी स्टोर से महरूम है। इस हवाले से अवाम का क्या कहना है, जान लेते हैं अली गुल मुगीरी की रिपोर्ट। जैसे कि 2000 में हमें रोटली स्टोर दिया गया था बगन शहर को, 2000 में, 2000 से 2007 तक था। 7 के बाद वो रोटली स्टोर बंद किया गया। वो अभी तक हमारे शहर को रोटली स्टोर नहीं मिला।
اس کے نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت تکلیف اٹھانی پڑتی ہے. ہمارے غریب بندے جو ہیں نا, بے پہنچ لوگ ہیں, کم آمدنی والے ہیں, وہ دکان سے چیزیں خرید نہیں سکتے. ہم گورنمنٹ کو اپیل کرتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ اور صوبائی گورنمنٹ کو, دونوں کو اپیل کرتے ہیں کہ ہم غریب لوگوں کا خیال رکھا جائے, ان کے لیے مناسب بندوبست کیا جائے, جیسے آسان چیزیں ان کو ان کے پہنچ میں ہو اور ان کو مل سکے. ابھی تو عید بھی اوپر سے آنے والی ہے, تو عید کی خریداری بھی وہ غریب لوگ کریں گے, لیکن دکانداروں کے پاس جو چیزیں ہیں ان میں کمی نہیں ہے ابھی تک. وہ السلام علیکم بھائی, آپ کی مہربانی جو آپ ہم سے حال احوال پوچھنے آئے ہیں. ہمارے وگن ٹاؤن کی جو ہے 60 سے 70 ہزار آبادی ہے. وگن میں یوٹیلٹی اسٹور نہیں ہے. یہاں پہ جو بھی اشیاء ہیں وہ بہت مہنگی مل رہی ہیں دکانوں پہ, ہم لوگ خرید نہیں سکتے, بہت پریشان. ہم ڈی سی سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارا یوٹیلٹی اسٹور جو ہے وہ بحال کر کے ہمیں بے چینی سے بچایا جائے. ہمارے وگن شہر میں یوٹیلٹی اسٹور جو پہلے تھا تو 2000 میں تھا, 2007 کے بعد جو بند ہوا ہے تو ابھی تک یوٹیلٹی اسٹور کی سہولت وگن میں نہیں ہے. یہاں پہ یہ جو دکاندار ہیں یہ اپنی منمانی کرتے ہیں, جو ریٹیل ہے اس سے بھی زیادہ بیچتے ہیں. جو روزمرہ کی اشیاء ہے وہ مہنگی ہو گئی ہیں. یوٹیلٹی اسٹور ہوگا تو عوام کو سہولت ملے گی نا. ہمارا یہی مطالبہ ہے ڈی سی کمبر کو اور ہمارے نمائندوں کو کہ ہمارے وگن سٹی میں بھی یوٹیلٹی اسٹور ہمیں دیا جائے تاکہ غریب عوام کو ریلیف ملے. جو یہ دکاندار وغیرہ ہے, غریب عوام جو ادھر وگن ٹاؤن کا ہے اس کو کوئی ریلیف نہیں دے رہا. اوپر سے حکومت نے بھی اس پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے, اس میں ریٹ کی بھی کمی آئی ہے, پر ادھر کے جو تقریباً جتنے بھی دکاندار یہ واپاری سسٹم ہے کوئی بھی کمی کا نام ہی نہیں لیتا ہے. جس کو جدھر سے آتا ہے وہ ادھر سے غریب کو ٹھوکتا ہے. یعنی کہ یہ جو ہمارا غریب مظلوم جو یہ طبقہ ہے نا وہ بہت پریشان ہے, اس کو ریلیف نہیں ملا ہے. ہم حکومت سندھ سے اور ڈی سی کمبر شہزاد کوٹ سے یہی گزارش کریں گے کہ یہاں یوٹیلٹی اسٹور قائم کرے اور غریب کو جو غریب مزدور لوگ ہیں اس کو ریلیف ملے. گجرانوالہ کی تحصیل نوشہرہ ورکا میں ناصرہ آفس میں پاسپورٹ ڈیسک کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا. افتتاح پاکستان مسلم لیگ نون کے MP کی جانب سے اور MNA کی جانب سے کیا گیا. تفصیلات کیا ہیں جان لیتے ہیں امجد شفیع سے. جی بالکل, پورے پنجاب کی طرح تحصیل نوشہرہ ورکا میں بھی پاسپورٹ آفس کا افتتاح کر دیا گیا ہے. اس موقع پر پاکستان مسلم لیگ نون کے MNA چودھری اظہر قیوم نارا صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون کے سابقہ MPA چودھری عبدالرحمان گجر نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اپنے حلقے کی خدمت کرنا ہماری اولین ترجیح ہے. ہم سیاست کو عوام کی خدمت سمجھ کر کرتے ہیں, کیونکہ عوام کے مسائل حل ہوں گے, عوام خوشحال ہوگی تو پھر ہمیں کسی کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے جانا نہیں پڑے گا. اگر عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے تو پھر ہمیں ہر ایک کی دہلیز پہ ووٹوں کے لیے جانا پڑے گا. اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے حلقے کے لیے جتنے کام کروا سکیں اتنے کروائے جائیں. جی اب آپ کو بتا رہے ہیں کہ تھانہ صدر سانگلہ ہل کی چوکی کی کامیاب کارروائی. ڈاکٹر قمر حسین کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر سانگلہ ہل کی چوکی پولیس کی کامیاب کارروائی. ڈکیتی کے مقدمہ میں مطلوب اشتہاری مجرم عنصر گرفتار. اشتہاری مجرم تھانہ صدر سانگلہ ہل پولیس کو 1 سال سے مطلوب تھا. پولیس ٹیم نے مجرم اشتہاری کو جدید ٹیکنالوجی اور پیشہ ورانہ مہارت سے گرفتار کیا. مزید تفتیش جاری ہے. GPO ننکانہ سعید عزیز کی انچارج چوکی آصف اولکھ اور ہمراہی ٹیم کو شاباش. GPO نے کہا کہ اشتہاری مجرمان کی گرفتاری کے لیے جامع حکمت عملی تشکیل دی جا چکی ہے. سماج دشمن عناصر کی بےخونی کا عمل بلا امتیاز جاری رہے گا. اب آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ پولیس خوشاب نے GPO خوشاب کے حکم پر علاقہ تھانہ نوشہرہ میں سرچ آپریشن کیا. اسلم خان منچ کی رپورٹ کے مطابق GPO خوشاب کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ پولیس خوشاب کا علاقہ تھانہ نوشہرہ میں سرچ آپریشن. GPO شائستہ ندیم کی ہدایت پر تھانہ نوشہرہ کے علاقہ سوڑھی جوالی پیاری مائنز اور کلیال مائنز ایریا میں 3 سرکل افسران کی زیر نگرانی تمام تھانوں کی نفری کا دیگر ایجنسیز کے ہمراہ سرچ آپریشن. دوران سرچ آپریشن دکانیں مکانات اور مشکوک افراد کو چیک کیا. سیالکوٹ کے سابق MP رانا محمد اقبال کے سال ثواب کے لیے محفل پاک کا اہتمام کیا گیا. رانا محمود احمد کی رپورٹ کے مطابق سابق MP رانا محمد اقبال مرحوم کی محفل پاک کا اہتمام نیچی میرج ہال میں ہوا. محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے شروع ہوا. محفل میں علماء کرام نے نعت خوان حضرات نے اپنی اپنی حاضری پیش کی. محفل پاک میں علاقہ بھر سے سیاسی سماجی شخصیات MNA چوہدری ارمغان سبحانی چوہدری لطیف احمد بلوچ چوہدری اکرام چوہدری شاہد چوہدری احسان گجر محمد بوٹا رانا محمود احمد محمد اشرف محمد اکرام رضوان احمد
اور دیگر نے شرکت کی۔ سابق ایم پی رانا عارف اقبال نے خطاب کیا اور تمام احباب کا شکریہ ادا کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر کے ساتھ۔